आपने देख नहीं लिया कितनी तमकनत के साथ इनके एक बड़े ने मुझे कहा कि कड्डो उन्हों बाहर। हमने बार बार बात नहीं करनी, मीनारे पाकिस्तान मौजूद है। अगर कोई बंदा ये समझता है कि वो मिर्जा जेलवी अकबर है और वो खुद भी समझता हो कि मैं अकबर हूं, उसको पालने वाले वो भी समझते हो कि ये अकबर है, तो भाई इसे बाहर कटो ना, आप लुकिया है जो होने तक। हाँ, जलसे में आता है, हाजिरी लगवा के फिर भाग जाता है। सब में सारी चेंज कर ली है। हमारे पास तो अंदर की रिपोर्टें भी है ना, हमारे बंदे अंदर भी बैठे हुए हैं, एक एक रिपोर्ट आती है, हमारी भी एजेंसीज है अपनी मदनी। हाँ, कटदा मनु प्यासी ओ अपने बाबा जानी नु बाहर कटो ना, इलियास कादरी नु जिन्होंने अमीर अहले सुन्नत बनाया जाए। 1996 में एक दफा मर्डर अटेम्प्ट हुई थी, उसके बाद से वो बंदा पब्लिकली सामने नहीं आया है तो इतनी सिक्योरिटीज के साथ। आज 28 साल हो चुके हैं इस बात को, मुझ पे तो 5 दफा हो चुकी हैं। फिर बाहर कट के मनु के लड़ा तुसी। फिर वो एक पॉडकास्ट के अंदर आपको पता है साद रिजवी साहब ने भी हिम्मत दिखाई, उनको था ये बेचारा निकलता कौन नहीं है तो मैं धमकी ला दें के सामने बैठे। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, नई नस्ल, एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म जो है, मिलियन व्यूज़ आते हैं उनके, और उन्होंने एक बड़ी नस्ल को ट्रैप कर रखा है। क्या कहेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में, आपका रिव्यू क्या, और सेकेंडली नई नस्ल के लिए आप क्या इंस्ट्रक्शन देंगे? हमें तो इससे कोई परेशानी नहीं है। अब आप ये कहेंगे तो वो फिर वो चढ़ जाएगा, वो और बात से लग जाएगा। हम ना उसको अपना मुकाबिल समझते हैं, ना हमारे कारकुनान उसको अपना मुकाबिल, वो कुछ भी करने को तैयार हैं सिर्फ व्यूज़ और ये चीज़ें लेने के लिए। तो मैं समझता हूँ कि वो हमारे मुकाबिल नहीं है, उनको ना हम उनको ये समझते हैं कि वो इस काबिल हैं। मैं उस दिन उनको काबिल समझूंगा जिस दिन वो इस तरह मेरे सामने आके बैठ के बात करें। बहुत जबरदस्त, ठीक है। वो कहते हैं जड़ियां दा पता मैदान च लगदा, पेड़े च लगदा। ठीक है जी, जिस दिन उन्हां दिल होवे और बड़ी दूर की गल है, साडे तक तां कोई साडे बाल ना भी बह गए ना सामने तो फिर उस दिन गल होएगी। ये तो बड़ी दूर की गल है। उनको पता थी शेर दफा फिर बाहर निकल आएगा, मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं। हाँ, नसिया ना कहते ना शेर है जी, साद, साद शेर को ही कहते हैं। ओ साद और साद इब्ने अबी वकास, हाँ, साद इब्ने उबादा, साद इब्ने मुआज रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन। तू कागजी शेर है। हाँ, देखे एक हफ्ता हो गया पूरा, कोई बयान नहीं आ रहा, चमचों से बयान दिलवा रहा है, और वो चमचों के बयान भी कोई 200 बंदा देखता है, कोई 250, जिदे 250 भी 250 साढ़े स्टूडेंट होते रहे। हाँ, आप नहीं सामने आ रहा। और इंटरनल रिपोर्ट जो हमारे पास है, इंतहाई परेशान है ये लोग। वो कह रहे हैं मीर साहब ने के कम पाया। तो ये अगर आप ये बाहर नहीं आता, और ये एकेडमी में जो मैंने इसको बताया कि यहां पे आ जाए ऑनलाइन, और ये खुद सामने नहीं आता, तो चैलेंज तो इसने खुद किया था ना, मैंने तो नहीं सिखा कि तू आके कीमिया वाली मशीन पे चढ़ जा। हाँ, ये खुद चढ़ा है। इससे अंदाजा लगाएं ये सिर्फ फेम हासिल करने के लिए इस तरह की हरकतें करते हैं। हकीकत में इनको पता है इनके बुजुर्गों ने जो काम डाला हुआ है, नबी इस्लाम की शान में गुस्ताखियां की हुई है। हाँ, मुझसे बड़ा कौन बरेलवी रहा है? हमने कभी सोचा भी नहीं था। हम तो इतनी नफरत करते थे बाकी लोगों से, ये तो बाद में पता चला खुरा ही हमारे घर निकला था। वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे। आज हम द्यो हैं, इन जिनों के भी प्यो हैं। चिश्ती रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, सादिक रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह पार्टी गुलाम अहमद कादियानी दजाल के साथ मुनाजरा कर सकती थी? नहीं, वो तो अड़े भरा सी। और देखे कितने ये यानी मुजरिम है कि मेरे ऊपर कादियानी का इल्जाम लगाते रहे अपनी चोरी छुपाने के लिए। कादियानी तुम्हारा था है? हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, हनफी कादियानी। कादियानी बगैर रफुल के नमाज पढ़ता था जिस तरह तुम पढ़ते हो, और वो हनफी है। उनके इस वक्त के खलीफा का बयान है कि हम हनफी हैं। You follow generally Imam Abu Hanifa's fatwa were very largely accepted by the Ummah, and unless we find reasons to disagree with him, we would generally follow the Fiqh Hanafiya. Investigate personally, directly. The overbearing principle should be that you follow Hazrat Imam Abu Hanifa. This is the entire attitude of Jamaat Ahmadiyya. और हम और हमारे स्टूडेंट्स उस तरीके पे नमाज पढ़ते हैं जो बुखारी मुस्लिम में लिखा हुआ है, रुकू में जाते वक्त और रुकू से उठते वक्त रफुल यदैन, अल्हम्दुलिल्लाह। और तुम्हारे लिए इससे बढ़कर, हमारे लिए नहीं तुम्हारे लिए, तुम्हारे जो पीराने पीर थे शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल मुतवफ़ा 561 हिजरी, उन्होंने गुनियतुत तालिबीन में नमाज का तरीका वही लिखा हुआ है जो रफुल यदैन के साथ है, बुखारी और मुस्लिम वाला। और तुम उनके नाम पे 11वीं खा रहे हो और नमाज पढ़ रहे हो कादियानियों वाले तरीके पे। ये मैं बातें करता हूं ना, फिर इनको बड़ी बुरी लगती हैं।
کہتے ہیں جی ہمیں کہاں جا کے ملا دیا ہے. تم پچھلے 15 سال سے میرے اوپر قادیانی ہونے کا الزام لگا رہے ہو. تو بھائی قرآن نے تو کہا ہے کہ سورہ شورا میں برائی کا بدلہ اسی لیول کی برائی ہے. ہاں یہ ذہن میں رکھیے گا. اور سورۃ النساء میں کہا کہ اللہ تعالیٰ برائی کے ساتھ ذکر کسی کے لیے پسند نہیں کرتا سوائے اس کے کہ جس پہ ظلم ہو. یہ ظلم کرتے ہیں نا مجھے اس دجال کے ساتھ ملا کے. کون لوگ جن کے بابوں نے اپنے ناموں کے کلمے پڑھائے ہوئے. تو دیکھیں پھر بھاگ گیا وہ کتنا ڈرا ہوا ہے. کہتا میں کوئی بات کروں گا پھر چھٹ جائے گا. اب آپ یہ کہیں گے تو وہ پھر وہ چھٹ جائے گا, وہ اور بات سے لگ جائے گا. یہ ہے سچائی کی طاقت. ہمارے اسٹوڈنٹس کہتے تھے نا انجینئر صاحب اتنے ہارڈ لائنر کیوں ہیں. اللہ کے بندو یہ کچا کھا جاتے ہیں مجھے. میں نے انہیں نیزے کی نوک پہ رکھا ہوا ہے. ذرا سی کوئی بات کرے گا میں اللہ کے ہاتھ پھڑا دیں گا ایسی تیسی توڑی. کیونکہ میں نے تو فیصلہ کر لیا ہے نا کہ میں نے تو نبی الاسلام کے مشن کی خاطر اپنی جان رکھی ہوئی ہے ہتھیلی پہ. میں نے تو کرنا ہے ختم نبوت کا کام. ختم نبوت کے کام کا مطلب یہ ہے کہ نہ غلام احمد قادیانی دجال بچے گا, نہ کوئی چشتی دجال بچے گا, نہ کوئی تھانوی دجال بچے گا. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں. تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. دبو انہاں بابیاں نوں. وہ کہندے نا پی گیا جے تواڈے بابیاں نوں پی گیا جے. ہاں اوے پی گیا جے تواڈے پیواں پیراں نوں سر نکلو باہر. اسی پھر بھی نوکری ادا کردے پئے. اسی پھر بھی نوکری ادا کردے پئے. اوے مرزے دے خلاف تواڈے پیو نے کرنیاں نے نکلو باہر. سٹیج پر بیٹھنے والے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں, مجھے بتائیں یہ کام تماشا کرتے ہو. پھر کہتے ہیں مسلک کا کام نہیں ہوتا. مسلک والوں کو تم خود رگڑتے ہو. اور جو تواڈے پیواں نوں پی گیا ہن تسی چپ بیٹھے ہو. اور نکلو باہر. اور کھا گیا تواڈے بابیاں نوں کھا گیا جے ڈکار بھی نہیں لیا. سب فراڈ, جھوٹ, حرام خوریاں دین کے نام کے اوپر. ان لوگوں نے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر امت کو دھوکہ دیا. عز وجل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو بھائی میں تو انتظار میں بیٹھا ہوا ہوں. اونٹ کڈو انہوں باہر سعد رضوی نوں. ہاں آئے تھے. اس کا نائب امیر کہنا جی انجینئر نوں کڈو. اونٹ تیرے ساتھ نے آپ منے اونٹ کاکا نہ کوئی کڈی. ہاں اسی تو تواڈے وڈیاں نوں کچھ نہیں سمجھتے. خادم رضوی صاحب پوری زندگی میرے کلپ دیکھ کے بھاگتے رہے اپنے ساتھ والوں کہتے انہوں نہ چھیڑیو, انہوں نہ چھیڑیو. انہوں پتا سی کہ کھا جائے گا سارے نو. تو کھا گیا جائے الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. تو یہ مجھے بائی چانس یاد آ گیا کیونکہ اس وقت یہ کسٹوڈین بنے ہوئے ہیں نا ختم نبوت کے نام کے اوپر لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. ختم نبوت اس دن ہوگا جس دن تم لوگ لاہور سے جب نکلو ان پبلشرز کی دکانوں کے باہر دھرنا دو جو چشتی رسول اللہ والی کتابیں چھاپ رہے ہیں. پھر میں مننا گا تو آپ کو انہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ مشہور کر کے بتایا ہوا جی ہم نے تو یہ کیا غلام احمد قادیانی دجال کے مقابلے پہ ہمارے پیر میرعلی شاہ صاحب نکلے. اور پیر میرعلی نے تو خود چشتی رسول اللہ کا دفاع کیتے ہیں. شکر کرو اس دجال دے سامنے نہیں گیا. کالک مال دینی سی انہیں منہ تے. ساری کہانیاں بنائی ہوئی انہوں نے. ان کے اعلیٰ حضرت بھی چشتی رسول اللہ والی کتاب کی تعریف کر کے گئے اور کہتے ہیں یہ رسول اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. ہاں اور ان کا چاچو اشرف علی تھانوی اس نے بھی چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا ہوا ہے. ان کے اندر کتاباں بدل گیا نے. اور تواڈے بابے تینوں وڈے دفاع کر کے گئے ہوئے ہیں تو اسی کے اندر کتاباں بدل گیا نے. اور چھڑ دو آج تو 15-16 سال پہلے مناظروں میں انیف قریشی صاحب نے خود اس کو شتیحات کہہ کے دفاع کیا ہوا ہے. شبلی بولے اس طرح پڑھ لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اور ختم نبوت کے ڈاکووں شبلی کو رسول بنانے والوں لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. انہوں نے پھر پڑھا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اب بات یہ انہوں نے شبلی کو کیا کہا کون ہے؟ کافر ہے. ان کے علماء نے لکھا شبلی نے جتنی باتیں کی حالت سکر اور مستی میں کی خبردار زینہار ہرگز ایسے صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تسی بکی جا رہے ہو, تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا, تم بکی جا رہے ہو. کتاباں نہیں بدلیاں, گل مسئلہ کچھ اور ہو گیا وچ انجینئر پہ گیا جو ہے. ہاں قادر دیاں میں گلاں سناواں اپنے بابے دیاں تے توانے پٹھا کر کے ماراں. میں تو اللہ دی قسم ڈردا جڑیاں گلاں بابے غوث پاک نے فرمائیاں. آپ دا ایک مرید ہو گیا فوت. ہن سنو فرماتے ایک بندہ فوت ہو گیا تو اس کی قبر میں جب فرشتے اس کو عذاب دینے لگے نا گر سے تو بابا اور چلے گئے قبر. ہن مرزا جیلمی بولے گا او جی غوث پاک کہاں سے چلے گئے؟ ایک کتے دے دماغ میں جو پاؤں تو سوا ککھ نہیں آؤں. کتے دے دماغ میں جو پاؤں تو سوا
कख नहीं आमदा कि कैसे ये कब्र से निकले गए। बाबे और फरमाते हैं भाई वो मुरीद था मेरा गौस पाक, तो मैंने अपने रब से कहा परवरदिगारा निस्बत मेरी है, इन्हू छड़ दे। तो अल्लाह पाक ने फरमाया एक गल बड़ी लंबी है, मैं विचों हज़फ कर रहा हूं। अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया फरिश्तियों हट जाओ पीछे, अब्दुल कादिर विच पै गया। और जिस कहते ना छड़ दो अब्दुल कादिर पै गया जे, हाँ इन्हों के पता है इंजीनियर पै गया विच, ए टोटल वजह जे। तो भाई इन लोगों की गलत बयानियों, फरेबज़दा अकायद और नजरियात के लिए यही काफी है कि अभी तक इनकी जुर्रत नहीं हो रही कि चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह की किताबों की प्रिंटिंग बंद करवाएं या उनके ऊपर मुकदमे करवाएं या उधर जाके धरने दें। अगर ये मुखलिस होते ना तो सबको एक तरीके से आंकते जिस तरह हम आंकते हैं। पहली दफा मैंने ये टर्म इंट्रोड्यूस करवाई है, गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल। ये दज्जाल का लफ्ज मैंने आके जोड़ा है, मुझसे पहले कोई इनका मौलवी ये लफ्ज नहीं बोलता था इसके साथ। कोई गुलाम कादियानी कहता था, कोई मिर्जा कादियानी कहता था, मैंने हमेशा उसका नाम पूरा लिया जो उसका नाम है, गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल का लफ्ज लगाया। ये 29 दज्जालों में से एक दज्जाल है जो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक के 30 झूठे दज्जाल ना पैदा हो जाए जिनमें से हर शख्स ये दावे करेगा कि वो अल्लाह का नबी है। और यही हदीस अबू दाऊद और तिरमिज़ी में है, उसमें आगे अल्फाज हैं अना खातमुन नबिय्यीन ला नबी बादी, मैं खातमुन नबिय्यीन हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। कादियानियों को इल्मी तौर पे अगर किसी ने ललकारा है तो अल्लाह के फजल से इस फकीर ने ललकारा है। मेरी वीडियोस आप देख लें, कादियानियों को मुसलमान बनाने वाली वीडियो, वो एक 40 मिनट की वीडियो किसी भी शख्स को खत्म नबूवत के हवाले से सही अकीदा बता सकती है। उसके अलावा वीडियोस हैं, कश्फ और इल्हाम के ऊपर मेरी वीडियोस रिकॉर्ड है, खत्म नबूवत के अकीदे के ऊपर रिकॉर्ड है अल्लाह के फजल से। तो ये अच्छी काजिज का नाम लेके अपने चंदे इकट्ठे करते हैं और लाइफ मुसलमानों की वनरेबल करते हैं, और किसी की जुर्रत नहीं है कि इनके बारे में बोले। हमारे रियासती इदारे भी बुज़दिली दिखा जाते हैं टाइम आने पर।